भारत का बलूचिस्तान कैंप पर वार पसपा, सिक्योरिटी फोर्सेस का बरवक्त एक्शन। 40 घंटे में 145 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हलाक, वतन के 17 बेटे धरती पर कुर्बान। बच्चों और खवातीन समेत 31 शहरी शहीद। कोयटा, मस्तूंग, नौशकी, दालबंदीन, खरान, पंजगूर, गवादर और पसनी में हमले नाकाम। अमन दुश्मनों की तलाश के लिए फजाई निगरानी। दहशतगर्द भारतीय मां पर बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ सरगर्म। हमलों के दौरान भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया के दहशतगर्दों को मुकम्मल सपोर्ट हासिल। भारत और फितनल हिंदुस्तान का गठजोड़ एक बार फिर बेनकाब। आप हिंदुस्तान की प्रॉक्सी के साथ ये जंग लड़ रहे हैं। दे वॉन्ट अस टू सरेंडर, वी विल नॉट। हम 1000 साल तक ये जंग लड़ेंगे। दिस कंट्री इज आवर्स, दिस इज आवर मदरलैंड, विल फाइट फॉर इट। इस तरह के 1000 हमले हम पर कर ले, दे कैन नॉट टेक इंच फ्रॉम अस। हथियार नहीं डालेंगे, 1000 साल तक जंग लड़ेंगे। दहशतगर्द धरती का 1 इंच तक नहीं ले सकते। वजीर आला सरफराज बुगटी की दुश्मन को ललकार, कहा भारत की पुष्पनाही बलूचिस्तान के लोगों को ईंधन बनाया जा रहा है। दहशतगर्द बंदूक की नोक पर अपना नजरिया मुस्तलद करना चाहते हैं। हमले की इंटेलिजेंस इत्तलात मौजूद थी, इसीलिए इतना बड़ा हमला नाकाम बनाया। एक दिन पहले ऑपरेशन शुरू कर दिए। बलूचिस्तान का कोई गांव खाली नहीं कराया गया। शाबान और पंजगोर में 40 दहशतगर्द मारे। इस वजह से कोयटा के शुमाल मशरिकी जानिब से हमला नहीं हुआ। दहशतगर्दों ने बच्चों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। हक और बातिल की जंग पाकिस्तान कभी नहीं हारेगा। भारत और कलदम बीएलए एक सिक्के के दो रुख। गिरफ्तार दहशतगर्दों के बयानात भारत से रवाबित के वाज़े सबूत। इनके हैंडलर्स अफगानिस्तान में है। बलूचिस्तान में खून रेजी की भरपूर कोशिश की। सिविलियन आबादी को निशाना बनाया गया। अमन दुश्मन किसी रियायत की तवक्को न रखे। सहूलतकारों का भी खात्मा करेंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का वाज़े पैगाम, कहा इन्होंने इंसानी हकूक का लिबादा ओढ़ रखा है। लापता अफराद का बयानिया मुकम्मल फ्रॉड है। हलाक दहशतगर्द मिसिंग पर्संस की फहरिस्तों में निकलते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस क्लियरेंस ऑपरेशन में मसरूफ। बलूचिस्तान के तूलो अर्ज में अमन कायम हो चुका। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी वजीर आला बलूचिस्तान के CMH कोयटा में जख्मी पुलिस एहलकारों की इयादत। आपने शेरों की तरह दहशतगर्दों के हमलों का मुकाबला किया और उन्हें नाकाम बनाया। जवानों के हौसले को सराहा। फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को नीज़ नाबूद करना है। सेहतयाब होकर दोबारा इस फितने के खिलाफ लड़ेंगे। जख्मी एहलकारों की गुफ्तगू। हमारा बीबी ने कुरान शरीफ उठाया, कह रहे थे भाई हम मुसलमान हैं, बखाल नहीं है तो मैं से मार रहे तो क्यों, किस वजह से? दहशतगर्दों को कुरान और बच्चों का वास्ता दिया, लेकिन उन्होंने एक ना सुनी। उनका मकसद सिर्फ खून रेजी और बदअमनी फैलाना था। गवादर के निहत्ते शहरियों ने दहशतगर्दों की जिंदगी दुनिया के सामने आया कर दी। अमेरिका का दहशतगर्दी से मुतासरा खानदानों से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। हमलावर कलदम BLA दहशतगर्द तंजीम करार। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर का कहना है अमेरिका अमन इस्तेहकाम को यकीनी बनाने की पाकिस्तान की कोशिशों में शराकतदार। पाकिस्तानी अवाम हक रखते हैं तशद्दुद और खौफ से आज़ाद जिंदगी गुजारें। बरतानिया का अमन के लिए पाकिस्तान के साथ खड़े होने का ऐलान। सऊदी अरब और कतर की बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमलों की शदीद मजम्मत। जवाबी कार्रवाइयों की भरपूर हिमायत। सऊदी वजारत खारजा के मुताबिक इंतहा पसंदाना कार्रवाइयों को मुकम्मल मुस्तरद करते हैं। के रजिस्ट्रेशन के अमल में सियासी मुदाखलत, अगरबापरवरी, इंतजामी नाअहली और करप्शन की गैर जानिबदार तहकीकात की जाए और जिम्मेदार अनासर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। मैं विभाग से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि वो PTI को साइड कर ले और जितनी भी हमारे मसाइल है वो अपने हाथ में ले ले और हमें यहाँ पे तिरापुर अमन इलाका हमें हवाले कर दे। हमारे एक मुअज़्ज़िज़ ने कहा कि ये मिलिट्री ऑपरेशन का फैसला 93 जरगा ने किया था। ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि उस जरगे का हिस्सा मैं भी था। बड़ा सियासी इत्तेहाद का वादी तीरा में अमन बहाल करने का मुतालबा। मुतासरा खानदानों से हमदर्दी और भरपूर हिमायत का ऐलान। तीरा से आर्जी नकल मकानी करने वालों से मुकम्मल यकजहती का इजहार। जिरगा मुशरान की मुतासरीन के लिए मुख्तलिफ फंड्स में
خیبر پختونخوا حکومت کی نااہلی اور کرپشن پر تنقید، کہا 4 ارب روپے کی تقسیم میں سیاسی مداخلت ناقابل قبول، مسائل کے حل میں مزید تاخیر برداشت نہیں، مستقبل میں پائیدار امن کی واضح ضمانت دی جائے۔ باڑہ جرگے نے خیبر پختونخوا حکومت کے خلاف چارج شیٹ پیش کر دی۔ وادی تیرہ متاثرین کے لیے رکھے گئے 4 ارب روپے کہاں گئے؟ لوگ ان کا گربان پکڑ کر جواب دہی کریں گے۔ عوام کو بچانے کے لیے پاک فوج آتی ہے، کے پی حکومت کہاں ہے؟ انہیں کرپشن اور باتوں کے سوا کچھ نہیں آتا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تاڑر کی گرج برس، کہا ان کا کام صرف احتجاج اور اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھنا ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی مکمل تیاری کی وجہ سے بلوچستان بڑے سانحے سے بچ گیا۔ بچوں سے زیادتی کا مجرم ایپسٹن مودی کا بھی یار۔ 2017 میں ایپسٹن کے مشورے پر مودی کا دورہ اسرائیل، نیتن یاہو سے مل کر رنگ رلیاں مناتے رہے۔ بدنام زمانہ مجرم سے بھارتی وزیر اعظم کا تعلق ملک کے لیے باعث شرم۔ مودی بتائے ایپسٹن سے تعلق کس نوعیت کا تھا؟ اسرائیل میں ناچ کر ٹرمپ کو کون سا فائدہ پہنچایا؟ مودی کو جواب دینا ہوگا۔ کانگریس کا رد عمل، مودی کا شائننگ انڈیا ایپسٹن اسکینڈل کی وجہ سے داغدار۔ انڈین جریدے نے بھارت کی سفارتی ساکھ پر سوال اٹھا دیے، لکھا ای میلز میں امریکی صدر کے فائدے کے لیے رقص اور آخر میں اٹ ورکڈ درج ہے۔ عالمی بینک کے صدر کی اہم ترین دورے پر پاکستان آمد، اجے بنگا کی گرودوارہ پنجہ صاحب میں مذہبی رسومات کی ادائیگی، لنگر بھی کھایا۔ صدر ورلڈ بینک کی اعلیٰ سرکاری حکام سے ملاقاتیں شیڈول۔ پاکستان میں معاشی اصلاحات، بھارت کے ساتھ جاری آبی تنازع پر بات چیت متوقع۔ 10 سال کے کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک پر عمل درآمد میں اہم پیش رفت کا امکان۔ بڑے ایونٹ کا بڑا ٹاکرا، انڈر 19 ورلڈ کپ میں بھارت کی پاکستان کے خلاف بیٹنگ، فاسٹ بولرز کے سامنے انڈین مڈل آرڈر لڑکھڑا گیا۔ 3 وکٹیں 47 رنز پر گریں۔ اسپنر احمد حسین نے ویہان ملہوترا اور تریویدی کی پارٹنرشپ توڑ دی۔ پاکستان کو سیمی فائنل تک رسائی کے لیے جیت کے ساتھ رن ریٹ بھی بہتر بنانا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھکر میں دانش اسکول کا افتتاح کر دیا۔ منکیرا کے 3 اسکولوں کی اپ گریڈیشن کا اعلان۔ ری سائیکلنگ سے بنے ڈیسک دیکھ کر اظہار مسرت۔ مریم نواز کی طالبات سے بات چیت۔ گرلز کیمپس کے ہاسٹل میں طالبات کی سالگرہ بھی منائی۔ کہا کبھی ڈرنا نہیں، بیٹیاں ہر فیلڈ میں آگے بڑھتی ہیں تو بہت خوشی ہوتی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا ٹرائل منصفانہ ٹرائل کے معیار پر پورا نہیں اترتا تھا۔ شفافیت و قانون کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے۔ محض ایک وعدہ معاف گواہ کے بیان پر سزائے موت انصاف کے اصول کے منافی تھی۔ صدارتی ریفرنس پر جسٹس محمد علی مظہر کی تفصیلی رائے جاری۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 11 روپے 30 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 268 روپے 38 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرول کی قیمت برقرار، 253 روپے 17 پیسے فی لیٹر ملے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفیکیشن جاری۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم ہونے لگی۔ ایران سنجیدہ مذاکرات کر رہا ہے، امید ہے کوئی قابل قبول معاہدہ کرے گا۔ صدر ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، میڈیا پر جنگی ماحول مصنوعی ہے، پس پردہ مذاکرات کی جانب اہم پیش رفت ہو رہی ہے۔ ایرانی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سربراہ علی لاریجانی کا سوشل میڈیا پر پیغام، جنگ کے لیے پہلے سے زیادہ تیار ہے، دشمن نے غلطی کی تو قیمت امریکہ اور اسرائیل دونوں کو چکانی ہوگی۔ ایرانی آرمی چیف کی دھمکی، امریکہ جان لے اس بار جنگ ہوئی تو پورے خطے میں ہوگی۔ ایرانی سپریم لیڈر کی وارننگ۔